तमाम तारीफ़ें रब्बे ज़ुल जलाल के लिए और करोड़ों दरूद व सलाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। तमाम सुनने और देखने वालों को मुर्शिद सईं सरकार की तरफ से अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल मुर्शिद सईं सरकार सरदारज़ादा तजम्मुल अब्बास शाह, जहां हम आपको आपके सितारों के राज भी बताते हैं और आपके सितारों की पोजीशन के मुताबिक आपके लिए ख़ास दुआ और वजीफ़ा और सदका बताते हैं, जो आपकी परेशानियों को खुशियों में बदल देता है, बल्कि आपकी तकदीर बदलने की सलाहियत रखता है। तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में बताने जा रहे हैं एक अहम राज 1448 हिजरी का वर्गो यानी कि बुर्ज सुंबला के लिए। तो ए बुर्ज सुंबला वालों, एक राज है जो शायद तुम खुद भी अपने बारे में नहीं जानते। तुम दूसरों की ज़िंदगी की उलझनें तो सुलझाते रहते हो, मगर तुम्हारे अपने दिल में ऐसी खामोश जंगें चलती हैं जिनकी खबर किसी को नहीं होती। तो सुन लो, 1448 हिजरी तुम्हारे लिए एक ऐसा पैगाम लेकर आई है जो तुम्हारी सोच, तुम्हारे सुकून और तुम्हारे सफ़र को नया रुख दे सकता है। तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। बुर्ज सुंबला कि 1448 हिजरी का रूहानी सफ़र मुर्शिद सईं सरकार की महफिल से अकल, सब्र और दिल की पाकीज़गी का एक पैगाम लेकर आई है। तो मेरे प्यारे सुंबला के मुसाफिरों, कुदरत ने हर फूल को एक अलग खुशबू दी है। कुछ फूल सिर्फ खूबसूरत होते हैं, मगर कुछ फूल खुशबू भी बांटते हैं। और ऐ सुंबला वालों, तुम उन लोगों में से हो जो अपनी ज़िंदगी से ज़्यादा दूसरों की बेहतरी की फ़िक्र करते हो। तुम्हारे अंदर बारीक बीनी है, ज़िम्मेदारी का एहसास है, सफाई दिल और काम में कमाल की ख्वाहिश है। मगर मुर्शिद सईं सरकार का फरमान सुन लो, हर चीज़ को कामिल बनाने की कोशिश में कहीं अपनी खुशियों को अधूरा मत छोड़ देना। और यही है 1448 हिजरी का पहला राज। कमाल के पीछे भागने से पहले सुकून को अपना साथी बना लो। तो अब आपको बताते हैं 1448 हिजरी की पहली दस्तक। इससे पहले अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लो और बेल आइकन दबा दो, क्योंकि घंटी वाला बटन दबाने से आपके नोटिफिकेशंस ऑन हो जाएंगे और आपको हमारी रूहानी और एस्ट्रोलॉजिकल वीडियोस मिलती रहेंगी। मेरे सुंबला वालों, ये साल तुम्हें एक नया सबक सिखाना चाहता है। हर गलती नाकामी नहीं होती, कुछ गलतियां अल्लाह की तरफ से ज़िंदगी का सबक होती हैं। कुछ मामलात में ख़ुद पर भरोसा बढ़ाने का वक्त है और कुछ मामलात में दिल के बोझ को हल्का करने का। तो याद रखें, मुर्शिद सईं सरकार का फरमान, जो इंसान अपनी गलतियों से सीख लेता है वो दूसरों की कामयाबियों से हसद नहीं करता। अब आपको बताते हैं आपके रिस्क, कारोबार और कामयाबी के हवाले से। ऐब सुंबला के मुसाफिर, तुम्हारे हाथ में मेहनत की बरकत है और तुम्हारे जहन में मंसूबाबंदी की सलाहियत। 1448 हिजरी तुम्हें कहती है, छोटी कामयाबियों को नज़रअंदाज मत करो, अपनी महारतों को मज़ीद निखारो, मेहनत के साथ अल्लाह पर भरोसा रखो, हर फैसले में जल्दबाजी से बचो। याद रखो, वो इमारत सबसे मजबूत होती है जिसकी बुनियाद सब्र और मेहनत पर रखी जाए। अब आपको बताते हैं मोहब्बत और रिश्तों के आईने के बारे में। तो मेरे सुंबला वालों, तुम मोहब्बत को सिर्फ अल्फाज में नहीं, अपनी फ़िक्र, खिदमत और खलूस से ज़ाहिर करते हो, लेकिन तुम्हारी आजमाइश ये हो सकती है कि ख़ुद पर और दूसरों पर बहुत ज़्यादा तनकीद हो, छोटी बातों को दिल पर ले लेना और अपने जज्बात को छुपा लेना। तो याद रखना, मुर्शिद सईं सरकार का फरमान, जो दिल दूसरों की खामियां माफ़ करना सीख लेता है वो ख़ुद भी सुकून पाना शुरू कर देता है। अब आपको बताते हैं आपके लिए मुकाम, इल्म और ज़िंदगी का मकसद। ऐ सुंबला वालों, तुम्हारी खामोशी को कभी कमज़ोरी मत समझना। बाज़ दरख्त शोर नहीं करते, मगर सबसे ज़्यादा फल वही देते हैं। 1448 हिजरी का पैगाम सुन लो, इल्म को अपनी जीनत बनाओ, इखलाक को अपनी पहचान बनाओ और अपनी सलाहियतों पर यकीन रखो। अब आपको बताते हैं आपके लिए रूहानी अमल, वजीफ़ा और सदका। तो मेरे प्यारे सुंबला वालों, जब सोचें ज़्यादा हो जाएं और दिल थक जाए तो अपने रब की तरफ लौट आओ और रोज़ाना मोहब्बत के साथ पढ़ो, रब्बी शराहली सदरी व यस्सरली अमरी।
یہ آپ نے روزانہ 41 مرتبہ پڑھنا ہے۔ فجر کی نماز کے بعد پڑھ لیں، مغرب کی نماز کے بعد پڑھ لیں، یا عشاء کی نماز کے بعد پڑھ لیں، یا دن میں کسی بھی وقت پڑھ سکتے ہیں۔ اور اول و آخر 7 مرتبہ درود پاک کا نذرانہ آقائے دو جہاں رحمت للعالمین سید الانبیاء آخر الزماں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں نذرانہ پیش کرنا ہے۔ اوہ اے میرے رب، میرا سینہ کھول دے اور میرے کام آسان فرما۔ اور کثرت سے درود پاک ضرور پڑھتے رہیں، کیونکہ درود پاک ایک ایسی عبادت ہے جو ڈائریکٹ جو ہے وہ اللہ رب العزت کی بارگاہ اقدس میں قبول ہو جاتی ہے۔ تو قرآن پاک کی تلاوت کو اپنے دل کا سکون بنا لیں۔ اب آپ کو بتاتے ہیں صدقے کا خاموش راز۔ تو مرشد سائیں سرکار کا فرمان سن لو، کسی کے چہرے کی فکر کم کر دو، اللہ تمہارے دل کے بوجھ کو ہلکا کر دے گا۔ کسی طالب علم کی مدد کریں، کسی مزدور یا ضرورت مند کے لیے آسانی پیدا کریں، اپنے علم اور تجربے سے دوسروں کو فائدہ دیں۔ یاد رکھو، سب سے خوبصورت صدقہ وہ ہے جس میں دکھاوا نہ ہو اور دل میں اخلاص ہو۔ تو یاد رکھیں مرشد سائیں سرکار کا آخری راز۔ اے برج سنبلا کے مسافروں، یاد رکھو تمہاری طاقت ہے تمہاری عقل، نظم اور خدمت، اور تمہاری آزمائش ہے حد سے زیادہ سوچ اور کمال پسندی، اور تمہاری کامیابی ہے سکون، توکل اور توازن۔ تو مرشد سائیں سرکار کا فرمان سن لو، زندگی ایک کتاب ہے، اسے صرف غلطیاں ڈھونڈ کر مت پڑھو، اس کے خوبصورت صفحات سے لطف اٹھانا بھی سیکھو۔ تو اب آپ کے لیے دعا کرتے ہیں، یا اللہ سنبلا والوں کے دلوں کو سکون، ان کے ذہنوں کو روشنی، ان کے رزق میں برکت، اور ان کے گھروں میں محبت، اور ان کے ہر فیصلے میں خیر و حکمت عطا فرما۔ انہیں ایسی کامیابی عطا فرما جس میں شکر ہو، ایسی سمجھ عطا فرما جس میں عاجزی ہو، اور ایسا دل عطا فرما جو تیری یاد سے زندہ رہے۔ آمین یا رب العالمین۔ اگر آپ اس ویڈیو کی اور اس دعا کی انرجی اویل کرنا چاہتے ہیں تو کمنٹ میں آمین یا رب العالمین ضرور لکھیں۔ اور مرشد سائیں سرکار کی آخری نصیحت یاد رکھنا، جو انسان اپنے اندر کے شور کو خاموش کر لیتا ہے وہ دنیا کے شور میں بھی اپنا سکون تلاش کر لیتا ہے۔ اپنی سوچ کو سکون دو، اپنے علم کو خدمت بناؤ، اور اپنی زندگی کو اللہ کی محبت سے روشن کرو۔ تو یاد رکھیں، اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں تاکہ اس ویڈیو کی انرجی آپ کو پریویل ہو سکے، اور اپنی بیل آئیکن کو دبا دیں۔ گھنٹی والا بٹن دبانے سے آپ کو تمام نوٹیفیکیشن آن ہو جائیں گے، ہماری ویڈیو سب سے پہلے آپ کو ملتی رہیں گی۔ آپ کو پتہ ہے کہ یہ چینل سبز پوش بخاری سادات کا چینل ہے، جس کی نسبت حضرت سید محمد شاہ سبز پوش بخاری رحمۃ اللہ علیہ سے ہوتی ہوئی 10ویں امام علی نقی علیہ السلام سے جا کر ملتی ہے۔ اگر آپ اپنے کسی بھی پریشانی مسائل کا روحانی حل چاہتے ہیں، اپنے نام کا خاص اسم اعظم جاننا چاہتے ہیں، اپنے پارٹنر کے بارے میں، لائف پارٹنر کے بارے میں جاننے کے لیے کمپیٹیبلٹی چارٹ بنانا چاہتے ہیں، اپنے نام کا خاص اسم اعظم جاننا چاہتے ہیں، اپنے کسی خاص مقصد کے لیے استخارہ کروانا چاہتے ہیں، شادی، کاروبار، نوکری یا بیرون ملک سفر میں بندش یا کسی اور معاملے میں بندش کے بارے میں جاننے کے لیے برتھ چارٹ یا ذائچہ بنانا چاہتے ہیں اور اس کا روحانی حل چاہتے ہیں، اپنا نام اور اپنی والدہ کا نام ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر میسیج کریں اور پھر اپنی باری کا انتظار کریں۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے، اللہ رب العزت ہم سب کو اپنے انعام یافتہ لوگوں میں شامل فرمائے اور مخلوق خدا میں خیر بانٹنے والا بنائے، کیونکہ خیر بانٹنے سے ہی خیر لوٹ کر ملا کرتی ہے۔ الہی آمین۔